मरीज खून के लिए डॉक्टर की मिन्नतें कर रहा था, मगर डॉक्टर ने मरीज को खून देने से इनकार कर दिया क्योंकि वो गरीब था। मरीज एड़ियां रगड़ कर मर गया। अगले दिन डॉक्टर का अपना बेटा एक्सीडेंट में जख्मी होकर आया। उसे नायाब ब्लड ग्रुप की जरूरत थी। नर्स ने रिकॉर्ड चेक किया तो पता चला कि पूरे शहर में वो खून सिर्फ उसी गरीब मजदूर का था जिसे डॉक्टर ने कल खामोशी और वीरानी की गहराई और पुरइसरार चादर में लिपटा हुआ ये दूर दराज गांव शहर की हगामा खेजियों और शोर शराबे से कोसों दूर था, जहां जिंदगी अपनी रवायती सादगी मगर इंतहाई कठिन और दुश्वार अंदाज में रवां दवां थी। यहाँ के मकीनों की सुबह सूरज की पहली किरण के साथ खेतों में सख्त मुशक्कत से शुरू होती और शाम के साए ढलते ही गुर्बत के अंधेरों में गुम हो जाती थी। मगर इसी पसमानदा और कच्चे मकानों वाले गांव के ऐन वस्त में एक ऐसी पुख्ता और बुलंद इमारत असीदा थी जो अपनी साखत बनावट और शान व शौकत में बाकी तमाम घरों से अलग और मुमताज थी। ये इमारत डॉक्टर वकार का निजी शफाखाना था, जिसे देखकर गुमान होता था कि ये किसी मसीहा का डेरा नहीं बल्कि किसी बादशाह का महल है, जहां उम्मीद और मायूसी के दरमियान हर रोज एक नई जंग लड़ी जाती थी। इस इमारत के संगे मरमर के फर्श और कीमती फानूस गांव वालों की आंखों को खैरा कर देते थे और वहां से उठने वाली महंगी अद्वियात की खुशबू गरीबों को अपनी औकात याद दिलाती थी। डॉक्टर वकार इस पूरे इलाके का वहद मुस्तनिद और तजर्बेकार मालिज था, जिसके पास शहर की बड़ी बड़ी डिग्रियां और सर्टिफिकेट्स मौजूद थे। मगर बदकिस्मती से इसके सीने में धड़कने वाला दिल गोश्त का लोथड़ा होने के बावजूद इंसानी हमदर्दी और रहम दिली के जज्बात से आरी हो चुका था। वो एक ऐसा खुद गर्ज मसीहा था जिसके लिए तिब और इलाज मुआलजा अब इबादत या खिदमत खलक नहीं रहा था, बल्कि ये एक खालिस मुनाफा बख्श तिजारत बन चुका था और उसकी अकाबी नजर मरीज के मर्ज या तकलीफ से पहले उसकी जेब और लिबास पर पड़ती थी। डॉक्टर वकार का ये पुख्ता मानना था कि जिंदगी और मौत बेशक खुदा के हाथ में है, मगर इस जिंदगी को बचाने के असबाब मुहैया करना डॉक्टर का कमाल है और इस कमाल की भारी कीमत चुकाना हर किसी के बस की बात नहीं। वो अक्सर अपने अस्पताल के अमले और मातहतों से बड़े फख्र से कहा करता था कि याद रखो, अगर हमने जज्बात और हमदर्दी को अपने पेशे पर हावी कर लिया तो ये अस्पताल बहुत जल्द यतीम खाना या लंगर खाना बन जाएगा। इसलिए अपने असूल सख्त रखो ताकि दौलत का बहाव कम ना हो और हम अपनी पुरताइश जिंदगी बरकरार रख सके। उसके इस बेहिस और कारोबारी रवैये ने उसे गांव के अमीरों वडेरों और चौधरियों का तो चहचाता और मंजूर नजर बना दिया गया था, मगर गांव के गरीब मजदूर और किसान इसके नाम से भी खौफ खाते थे और कांपते थे, क्योंकि डॉक्टर वकार के दरवाजे पर दस्तखत देने का मतलब था कि आपके पास या तो भारी रकम मौजूद हो या फिर आप अपनी इज्जत नफ्स और सफेद पोशी गिरवी रख कर आए हो। डॉक्टर वकार की जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक ही रोशनी और उम्मीद का मरकज था और वो था उसका अकलौता जवान बेटा जरार, जो अभी जवानी की दहलीज पर कदम रख रहा था और अपने बाप के बरअक्स जरार एक इंतहाई नरम दिल रहम दिली का पैकर और खुदा तरस नौजवान था, मगर वो अपने बाप की कमाई के जरिए और उसके जालमाना असूलों से मुकम्मल तौर पर नावाकिफ था।
डॉक्टर वकार अपने बेटे से दीवानगी और जुनून की हद तक मोहब्बत करता था और उसकी हर छोटी से छोटी ख्वाहिश को पूरा करना अपना औलैन और मुकद्दस फर्ज समझता था। वो अक्सर रातों को जाग कर सोचता कि मैं ये सारी दौलत, ये जायदाद, ये जमीनें और ये नामूरी सिर्फ और सिर्फ अपने बेटे जरार के मुस्तकबिल के लिए इकट्ठी कर रहा हूँ, ताकि उसे जिंदगी में कभी किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े और वो बादशाहों की तरह जिंदगी गुजारे। मगर वो ये नहीं जानता था कि कुदरत के पोशीदा कारखाने में फैसले दौलत और बैंक बैलेंस की बुनियाद पर नहीं, बल्कि इंसान के अमाल और नीयत की बुनियाद पर होते हैं। और कभी कभी इंसान जिस चीज को अपनी सबसे बड़ी ताकत और कामयाबी समझ रहा होता है, वही उसकी सबसे बड़ी कमजोरी और बर्बादी का सबब बन जाती है। सर्दियों की एक ठठराती हुई और यख बस्ता शाम थी, जब सूरज मगरिब में डूब रहा था और गांव पर रात का अंधेरा अपने सियाह पर फैला रहा था। हवा में खुनकी की शिद्दत बढ़ गई थी और लोग सर्दी से बचने के लिए अपने अपने घरों में दब गए थे। अस्पताल के वेटिंग रूम में सन्नाटा छाया हुआ था, क्योंकि डॉक्टर वकार के जाने का वक्त हो चुका था और अपने पुरताश कमरे में अपनी चीजें समेट रहा था कि अचानक अस्पताल का भारी कम मरकजी दरवाजा जोर से खुला और बाहर से आने वाली सर्द हवा का एक तेज झोंका अंदर दाखिल हुआ। उसके साथ ही एक नहीफ लरजती हुई और दर्द में डूबी हुई आवाज सुनाई दी, जो मदद के लिए पुकार रही थी। ये आवाज एक बूढ़े और लाचार शख्स की थी, जिसके कपड़े जगह जगह से फटे हुए और तार तार थे और उसके झरियों ज़दा चेहरे पर गुर्बत, भूख और बीमारी की गहरी जर्दी फैली हुई थी। उसका नाम दीन मोहम्मद था, जो इसी गांव का एक इंतहाई गरीब और मेहनत कश मजदूर था, जिसने अपनी सारी उम्र दूसरों के खेतों में हल चलाकर और ईंटें उठाकर गुजार दी थी। मगर आज वो खुद एक ऐसी जानलेवा बीमारी की जद में था, जिसने उसके जिस्म से खून का आखिरी कतरा तक निचोड़ लिया था। दीन मोहम्मद अपने लड़खड़ाते और कांपते कदमों के साथ इस्तकबालिया काउंटर तक पहुंचा और वहां मौजूद कंपाउंडर से, जो कि एक सख्त मिजाज शख्स था, मिन्नत समाजत करने लगा कि बेटा डॉक्टर साहब को बुलाओ, मेरी सांस उखड़ रही है, मुझे चक्कर आ रहे हैं और मुझे खून की अशद जरूरत है। कंपाउंडर, जो डॉक्टर वकार का ही तरबियत याफ्ता और उसी के रंग में रंगा हुआ था, उसने इंतहाई हकारत और नफरत से उस बूढ़े को ऊपर से नीचे तक देखा और नाक भून चढ़ाकर कहा कि बाबा जी, ये कोई खैराती इदारा या सरकारी डिस्पेंसरी नहीं है। डॉक्टर साहब के जाने का वक्त हो गया है और वो निकल रहे हैं, और वैसे भी तुम्हारे हुलिये से लगता नहीं कि तुम्हारे पास फीस के पैसे होंगे। क्या तुम्हारी जेब में कुछ है? दीन मोहम्मद ने अपनी मैली कुचैली वास्केट की जेब से चंद मुड़े हुए और पसीने में भीगे हुए नोट निकाले, जो शायद उसकी कुल जमा पूंजी और घर का आखिरी असासा थी, और अपने लरजते हाथों से कंपाउंडर के सामने काउंटर पर रख दिए और गिड़गिड़ाते हुए कहा, बेटा ये सब ले लो, ये मेरी सारी कमाई है, मगर मुझे डॉक्टर साहब से सिर्फ 2 मिनट मिलने दो, मुझे बचा लो वरना मैं मर जाऊंगा। कंपाउंडर ने उन थोड़े से पैसों को हकारत से देखा, जो डॉक्टर की फीस के 10वें हिस्से के बराबर भी नहीं थे, और गुस्से से धक्के देकर उसे बाहर निकालने ही वाला था कि डॉक्टर वकार अपने कमरे से बाहर निकल आया। उसने एक महंगा और गर्म
अल्तवाई कोट पहन रखा था और हाथ में अपनी लक्जरी गाड़ी की चाबियां घुमा रहा था। उसने माथे पर बल डालकर और नागवारी से पूछा, ये क्या शोर मचा रखा है? कौन है ये शख्स जो अस्पताल का माहौल खराब कर रहा है? दीन मोहम्मद ने जब डॉक्टर को देखा तो जैसे उसके मुर्दा जिस्म में नई जान पड़ गई। वो तेजी से आगे बढ़ा और डॉक्टर वकार के पॉलिश किए हुए चमकदार जूतों में गिर गया और उसके पांव पकड़कर बच्चों की तरह रोने लगा। डॉक्टर साहब, खुदा के लिए मुझे बचा ले, मैं बहुत मजबूर हूँ। मुझे खून की शदीद कमी हो गई है। सरकारी अस्पताल वाले कहते हैं कि मेरा ब्लड ग्रुप बहुत नायाब है और उनके पास स्टॉक खत्म हो चुका है। मुझे किसी ने बताया है कि आपके पास अपना जाती ब्लड बैंक है। मुझे सिर्फ खून की एक बोतल दे दे, मैं वादा करता हूं कि मैं सेहतयाब होकर आपके अस्पताल की सफाई कर दिया करूंगा। मैं आपका और आपके बच्चों का गुलाम बन जाऊंगा। बस मुझे इस वक्त मरने से बचा ले, मेरी जान हलक में अटकी हुई है। डॉक्टर वकार ने अपने पतलून को झाड़ा जैसे किसी गलीज चीज ने उसे छू लिया हो और इंतहाई सर्द और बेरहम लहजे में बोला, देखो बाबा, मेरे पास तुम्हारी ये फजूल कहानियां सुनने का वक्त नहीं है और ना ही मैं तुम जैसे लावारिस लोगों के लिए अपना कीमती और महंगा स्टॉक जाय कर सकता हूँ। तुम जानते भी हो कि खून की एक बोतल की कीमत क्या है और अगर तुम्हारा ब्लड ग्रुप नायाब है तो उसकी कीमत तो आम खून से कई गुना ज्यादा होगी। क्या तुम वो अदा कर सकते हो? दीन मोहम्मद ने रोते हुए अपने हाथ जोड़ दिए और कहा, डॉक्टर साहब, मेरे पास यही जमा पूंजी थी जो मैंने दे दी। मेरे घर में खाने को दाना नहीं है। मेरे छोटे छोटे यतीम पोते पोतियां हैं जिनका मेरे सिवा कोई सहारा नहीं। मैं कहां से लाखों रुपए लाऊं? आप तो मसीहा हैं। आपको खुदा ने शफा देने का वसीला और इख्तियार दिया है। मुझ गरीब पर तरस खाए, मेरी जान निकल रही है। मैं आपके आगे दामन फैलाता हूँ। डॉक्टर वकार ने एक तंजिया और जहरीली हंसी हंसी और कहा, बड़े मियाँ, याद रखो, तरस खाने से इतने बड़े अस्पताल नहीं चलते और ना ही खून तरस खाने से रगों में पैदा होता है। ये साइंस है और साइंस जज्बात की नहीं, वसाइल और दौलत की मोहताज होती है। अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो तुम्हें जिंदा रहने का भी कोई हक नहीं है। जाओ यहाँ से और कहीं और जाकर अपनी किस्मत आजमाओ या फिर मौत का इंतजार करो। मेरे अस्पताल का माहौल और मेरी तबीयत खराब मत करो। दीन मोहम्मद ने दोबारा हिम्मत करके डॉक्टर के पांव पकड़ने की कोशिश की और चीख कर बोला, डॉक्टर साहब, मैं मर जाऊंगा। मैं एड़िया रगड़ रगड़ कर मर जाऊंगा। आपके दर से मुझे मायूस मत लुटाएं। खुदा आपको इसका अजर देगा, आपकी नस्लों को नवाजेगा। मगर डॉक्टर वकार को अब शदीद गुस्सा आने लगा था। उसने दीन मोहम्मद को जोर से ठोकर मारी और गरज कर बोला, गार्ड्स, कहाँ मर गए हो सब? इस बेकारी को फौरन बाहर सड़क पर फेंको। मुझे देर हो रही है और इसकी बदबू मेरे दिमाग पर चढ़ रही है। सिक्योरिटी गार्ड जो वहीं खड़ा तमाशा देख रहा था फौरन आगे बढ़ा और उसने दीन मोहम्मद को बाजू से बेदर्दी से पकड़कर घसीटना शुरू कर दिया। दीन मोहम्मद की चीखें और फरियादें अस्पताल की ऊंची ऊंची दीवारों से टकराकर वापस आ रही थी। वो बार बार कह रहा था, डॉक्टर साहब, जुल्म मत करे, खुदा देख रहा है, मुझे खून दे दे, मुझे जिंदगी दे दे। मगर डॉक्टर वकार ने मुड़कर भी ना देखा
اور بڑی شان سے چلتا ہوا اپنی گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو گیا۔ دین محمد کو ہسپتال کے گیٹ کے باہر کچی اور پتھریلی سڑک پر کسی کوڑے کی طرح پھینک دیا گیا۔ باہر شدید سردی تھی اور رات کا اندھیرا پھیل چکا تھا۔ بیماری، کمزوری اور سردی نے مل کر اس کے ناتواں جسم کو جکڑ لیا تھا۔ وہ وہیں گیلی مٹی پر سسکتا رہا اور کانپتا رہا۔ اس کی آنکھوں سے بہنے والے گرم آنسو ٹھنڈی مٹی میں جذب ہو رہے تھے۔ اس نے اپنی دھندلی آنکھوں سے آسمان کی طرف دیکھا جہاں ستارے چمک رہے تھے، اور شاید اس وقت اس نے کوئی بد دعا نہیں دی تھی بلکہ اپنا معاملہ اس ذات کے سپرد کر دیا تھا جو سب سے بڑی مصنف اور سب سے بڑی عدالت ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور گاؤں کی خوفناک خاموشی میں دین محمد کی سسکیاں مدھم پڑتی گئی۔ اس کے جسم کا خون خشک ہو چکا تھا اور روح پرواز کے لیے تیار تھی۔ اس کے ذہن میں اپنے بھوکے پوتوں کے چہرے گھوم رہے تھے جنہیں وہ اکیلا چھوڑ کر جا رہا تھا۔ آخر کار آدھی رات کے قریب اس نے ایک لمبی اور دردناک ہچکی لی اور اپنی جان آفرین کے سپرد کر دی۔ وہ وہیں اس ظلم مسیحا کی دہلیز اور ہسپتال کی چوکھٹ کے سامنے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گیا، اور ڈاکٹر وقار اپنے عالیشان گھر کے نرم و گرم بستر پر سکون نیند سو رہا تھا، اور اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ اس نے آج صرف ایک مریض کو نہیں ٹھکرایا بلکہ اپنی ہی بربادی اور تباہی کو دعوت دی ہے۔ اگلی صبح سورج اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ طلوع ہوا، مگر گاؤں کی فضا میں ایک عجیب سی منحوس اداسی سوگواری تھی۔ لوگوں نے جب دین محمد کی اکڑی ہوئی لاش ہسپتال کے باہر دیکھی تو افسوس کیا اور اسے دفنانے کا انتظام کرنے لگے۔ ڈاکٹر وقار جب اپنی گاڑی میں شان سے ہسپتال پہنچا تو اسے راستے میں ایک جنازہ گزرتا ہوا نظر آیا جس کے ساتھ چند غریب لوگ چل رہے تھے۔ اس نے ڈرائیور سے لاپرواہی سے پوچھا، یہ کون مر گیا؟ ڈرائیور نے بتایا، صاحب یہ وہی مزدور دین محمد ہے جسے کل رات آپ نے خون دینے سے منع کر دیا تھا۔ وہ بیچارہ سردی اور خون کی کمی کی تاب نہ لاتے ہوئے رات کو یہیں سڑک پر دم توڑ گیا۔ ڈاکٹر وقار کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے بھی ندامت یا پشیمانی نہ آئی۔ اس نے کندھے اچھالے اور بے حسی سے کہا، کمزور تھا، مر گیا، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ ہر روز دنیا میں ہزاروں لوگ مرتے ہیں، میں سب کا ٹھیکہ تو نہیں لے سکتا۔ اگر اس کی قسمت میں موت لکھی تھی تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ یہ کہہ کر وہ اپنے ہسپتال میں داخل ہو گیا اور اپنے روزمرہ کے کاموں اور مریضوں سے فیس بٹورنے میں مشغول ہو گیا۔ دوپہر کا وقت تھا جب ڈاکٹر وقار اپنے ایئر کنڈیشنر آفس میں بیٹھا کافی پی رہا تھا اور نوٹ گن رہا تھا کہ اچانک اس کا موبائل فون بجا۔ یہ کال اس کے گھر سے تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے فون اٹھایا تو دوسری طرف اس کی بیوی کی چیختی ہوئی اور روتی ہوئی آواز سنائی دی، وقار وقار جلدی آئیں، قیامت ٹوٹ پڑی ہے، ہمارا گھر برباد ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر وقار کا دل زور سے دھڑکا اور کافی کا کپ ہاتھ میں لرزنے لگا۔ اس نے گھبرا کر پوچھا، کیا ہوا؟ خیریت تو ہے؟ بیوی نے چیخ کر کہا، زرار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ وہ اپنی موٹر سائیکل پر دوستوں کی طرف جا رہا تھا کہ ایک تیز رفتار ٹریکٹر نے اسے ٹکر مار دی ہے۔ وہ بہت بری حالت میں ہے، خون میں لت پت ہے، ایمبولینس
उसे आप ही के अस्पताल लेकर आ रही है। जल्दी कुछ करें, मेरा बेटा मर रहा है। डॉक्टर वकार के हाथों से कॉफी का कप गिरकर चकनाचूर हो गया और उसका चेहरा फुक हो गया, जैसे किसी ने जिस्म से सारा खून निचोड़ लिया हो। जरार, मेरे जरार। उसका दिमाग मौफ हो गया। वो दीवाना वार और नंगे पांव अपने कमरे से निकला और इमरजेंसी वार्ड की तरफ भागा। उसका सांस फूल रहा था और दिल डूब रहा था। चंद ही मिनटों में एम्बुलेंस के सायरन की दिल खराश आवाजें अस्पताल में गूंजने लगी और एम्बुलेंस तेजी से गेट के अंदर दाखिल हुई। स्ट्रेचर पर जिरार का खून आलूदा जिस्म पड़ा था। उसके सर और सीने से खून का फुवारा छूट रहा था और सफेद चादर सुर्ख हो चुकी थी। डॉक्टर वकार ने जब अपने जवान और खूबसूरत बेटे को इस हालत में देखा तो उसकी टांगों से जान निकल गई और वो दीवार का सहारा लेकर खड़ा हो गया। मगर वो एक बाप होने के साथ साथ एक डॉक्टर भी था। उसे संभलना था। उसने फौरन अपने हवास बहाल किए और अमले को चीख कर हदायत देना शुरू की। जिरार को फौरन ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया। डॉक्टर वकार ने खुद सर्जरी का लिबास पहना और ऑपरेशन के लिए तैयार हुआ। उसके हाथ कांप रहे थे और आंखों से आंसू जारी थे, मगर उसे अपने बेटे को हर कीमत पर बचाना था। ऑपरेशन शुरू हुआ तो पता चला कि जिरार के जिगर और तिल्ली बुरी तरह फट चुके हैं और अंदरूनी खून बहुत ज्यादा जाया हो चुका है। उसे जिंदा रखने के लिए फौरी तौर पर खून की कई बोतलों की जरूरत थी। डॉक्टर वकार ने नर्स से चीख कर कहा, खड़ी क्या देख रही हो, जाओ ब्लड बैंक से खून मंगवाओ। जिरार का ब्लड ग्रुप क्या है? नर्स ने फाइल देखी और परेशानी से बोली, सर, जिरार साहब का ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव है, जो इंतहाई नायाब ग्रुप है। डॉक्टर वकार को याद था कि जिरार का ब्लड ग्रुप नायाब है, मगर उसे अपने अस्पताल के इंतजामात पर पूरा यकीन था कि उसके पास हर तरह का खून मौजूद होगा। उसने कहा, तो जाओ लेकर आओ, देर क्यों कर रही हो? नर्स भागती हुई गई, मगर चंद मिनट बाद जब वो वापस आई तो उसके हाथ खाली थे और चेहरा उतरा हुआ था। उसने कांपती हुई आवाज में कहा, सर, ब्लड बैंक के इंचार्ज ने बताया है कि ओ नेगेटिव की आखिरी बोतल कल रात एक इमरजेंसी डिलीवरी केस में इस्तेमाल हो गई थी। अब हमारे पास स्टॉक बिल्कुल खत्म हो चुका है और रिफ्रिजर खाली पड़े हैं। डॉक्टर वकार पर जैसे आसमान से बिजली गिर पड़ी। वो पागलों की तरह चीखा, क्या मतलब खत्म हो चुका है? तुम लोग करते क्या हो? मुझे ये मनहूस खबर मत सुनाओ। मुझे खून चाहिए, कहीं से भी लाओ, जमीन खोद कर लाओ या आसमान से लाओ। मेरे बेटे की जान जा रही है। उसने फौरन अपना फोन निकाला और शहर के दीगर बड़े अस्पतालों और ब्लड बैंक्स में फोन करना शुरू किए। वो हर जगह मिन्नतें कर रहा था कि मुंह मांगे पैसे ले लो, बस खून भेज दो। मगर कुदरत का इंतकाम देख के उसी वक्त खबर मिली कि गांव का राब्ता शहर से मिलने वाली वहद मरकजी सड़क पर शदीद लैंडिंग स्लैंडिंग हुई है, जिसकी वजह से पहाड़ गिर गए हैं और ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर जाम है। कोई भी गाड़ी या एम्बुलेंस आ जा नहीं सकती और हेलीकॉप्टर का इंतजाम करने में कई घंटे लग सकते हैं। जबकि जिरार के पास जिंदगी के सिर्फ चंद मिनट बचे थे। डॉक्टर वकार की करोड़ों की दौलत, उसका वसी असर व सरूख, उसकी बड़ी बड़ी डिग्रियां और उसका गुरूर, सब कुछ
دھرا کا دھرا رہ گیا تھا۔ وہ بے بسی اور لاچاری کی تصویر بنا اپنے لختے جگر کو موت کے منہ میں جاتے دیکھ رہا تھا۔ زرار کی سانسیں اکھڑ رہی تھی، اس کا جسم ٹھنڈا پڑ رہا تھا اور مانیٹر پر دل کی دھڑکن کی لکیر آہستہ آہستہ سیدھی ہوتی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر وقار نے اپنے عملے سے گرج کر کہا، جاؤ پورے گاؤں میں اعلان کرواؤ، مسجدوں کے لاؤڈ سپیکر پر اعلان کرواؤ کہ جس کا بھی یہ بلڈ گروپ ہے وہ فوراً ہسپتال پہنچے۔ میں اسے سونے میں تول دوں گا، میں اسے منہ مانگی قیمت دوں گا، بس میرے بیٹے کو تھوڑا سا خون دے دے۔ عملہ بھاگا بھاگا گیا، مگر گاؤں کے لوگ تو پہلے ہی ڈاکٹر کے فرعونیت بھرے رویے سے نالاں تھے، اور پھر یہ بلڈ گروپ اتنا نایاب تھا کہ ہزاروں میں سے کسی ایک کا ہوتا ہے، اس لیے آسانی سے ملنا ناممکن تھا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا، ریت مٹھی سے پھسل رہی تھی اور ڈاکٹر وقار کی امیدیں دم توڑ رہی تھی۔ وہ شخص جو کل تک دوسروں کی زندگی اور موت کے فیصلے اپنی مرضی سے کرتا تھا، آج خود موت کے فرشتے کے سامنے گھٹنے ٹیک کھڑا بھیک مانگ رہا تھا۔ وہ بار بار زرار کا خون آلودہ چہرہ چومتا اور روتا، اٹھو میرے شیر، آنکھیں کھولو، دیکھو پاپا تمہارے پاس ہیں، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، میں تمہارے لیے دنیا جہاں کی دولت لٹا دوں گا۔ مگر زرار خاموش تھا، اس کی آنکھیں پتھرا رہی تھی۔ اسی آسنا میں ہسپتال کی سب سے پرانی اور تجربہ کار نرس، جس کا نام رضیہ تھا، وہ ریکارڈ روم سے ایک پرانی اور دھول بھری رجسٹر فائل لے کر ہانپتی ہوئی آپریشن تھیٹر میں داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھی اور آنکھوں میں ایک عجیب سا خوف اور دہشت تھی۔ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں ڈاکٹر وقار کو پکارا، ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب، میری بات سنیں۔ ڈاکٹر وقار نے امید کی ایک آخری کرن کے ساتھ اس کی طرف دیکھا اور تڑپ کر پوچھا، کیا خون مل گیا؟ کوئی ڈونر مل گیا؟ رضیہ نے نفی میں سر ہلایا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے ہچکیوں کے درمیان کہا، سر، میں نے ابھی پورے گاؤں کے مریضوں اور رجسٹر ڈونرز کا پچھلے 10 سال کا ریکارڈ چھان مارا۔ اس پورے علاقے میں صرف اور صرف ایک ہی شخص تھا جس کا بلڈ گروپ او نیگیٹو تھا اور جو آج اس وقت آپ کے بیٹے کی جان بچا سکتا تھا۔ ڈاکٹر وقار نے دیوانوں کی طرح اس کے کندھے جھنجھوڑے اور چیخا، تو کون ہے وہ؟ کہاں ہے وہ؟ اس کا نام بتاؤ، میں خود جاؤں گا، اس کے پیر پڑوں گا، اسے اپنی گاڑی میں لاؤں گا، اسے بلاؤ۔ رضیہ نے نظریں جھکا لی اور جو الفاظ اس نے کہے وہ پنگھلے ہوئے شیشے اور تیزاب کی طرح ڈاکٹر وقار کے کانوں میں اترے۔ رضیہ نے روتے ہوئے کہا، سر، وہ شخص کوئی اور نہیں بلکہ وہی غریب مزدور دین محمد تھا جو کل رات اسی وقت آپ کے قدموں میں گر کر زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا اور جسے آپ نے دھکے دے کر باہر نکال دیا تھا۔ وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گیا اور آج اس کا نایاب خون مٹی میں مل کر ضائع ہو چکا ہے۔ اگر آپ کل اسے خون کی ایک بوتل دے کر بچا لیتے تو آج وہ زندہ ہوتا اور آپ کے بیٹے کو اپنا سارا خون دے کر بچا لیتا، مگر اب وہ منو مٹی تلے سو رہا ہے اور اس کے ساتھ ہی آپ کے بیٹے کی زندگی کی امید بھی دفن ہو چکی ہے۔ ڈاکٹر وقار یہ سن کر پتھر کا ہو گیا۔ اسے لگا جیسے وقت تھم گیا ہے اور کائنات رک گئی ہے۔ اس کے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی۔ دین محمد کا کمزور چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا، اس کی فریاد، اس کی سسکیاں
اس کے الفاظ کے مجھے بچا لے، میں آپ کا غلام بن جاؤں گا۔ اور ڈاکٹر کا اپنا تکبر سب کچھ ایک فلم کی طرح اس کے دماغ میں چلنے لگا۔ مکافات عمل کا یہ وار اتنا شدید اور کاری تھا کہ ڈاکٹر وقار کا دماغ اسے برداشت نہ کر سکا۔ وہ وہیں آپریشن تھیٹر کے ٹھنڈے فرش پر ڈھے گیا۔ اسی لمحے مانیٹر نے ایک لمبی اور خوفناک ہیپ دی اور زرار کی زندگی کی لکیر ہمیشہ کے لیے سیدھی ہو گئی۔ ڈاکٹر وقار کا جوان بیٹا اس دنیا سے جا چکا تھا۔ اس کے جسم میں خون کی کمی تھی اور وہ خون اسی ہسپتال کی دہلیز پر کل رات ضائع کیا جا چکا تھا۔ ڈاکٹر وقار نے اپنے مردہ بیٹے کے سینے پر سر رکھا اور کسی زخمی درندے کی طرح دھاڑے مار مار کر رونے لگا، مگر اب رونے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ قدرت نے اپنا اٹل انصاف کر دیا تھا۔ وہ دولت جس پر ڈاکٹر کو ناز تھا، وہ اس کے بیٹے کی رگوں میں دوڑنے والا خون نہ خرید سکی۔ وہ غرور جو اسے غریبوں کو کیڑا مکوڑا سمجھنے پر اکساتا تھا، آج خاک میں مل چکا تھا۔ ڈاکٹر وقار کی حالت غیر ہو گئی۔ وہ بار بار اپنی ہی قمیض پھاڑتا اور چیختا کہ مجھے دین محمد لا دو، میں اس کے پاؤں دھو کر پیوں گا، مجھے اس کا خون دے دو، میں اپنا سب کچھ دینے کو تیار ہوں۔ مگر قبریں اپنے مردے واپس نہیں کرتی اور نہ ہی گزرا ہوا وقت کبھی لوٹ کر آتا ہے۔ زرار کی تدفین کے بعد ڈاکٹر وقار کا ذہنی توازن بگڑ گیا۔ وہ شخص جو کل تک سوٹ بوٹ اور خوشبوؤں میں بسا رہتا تھا، اب پھٹے پرانے میلے کپڑوں میں ننگے پاؤں اور بکھرے بالوں کے ساتھ گاؤں کی گلیوں میں خاک چھانتا پھرتا۔ وہ ہر راہ چلتے کو روک کر دامن پھیلا کر پوچھتا، کیا تمہارا بلڈ گروپ او نیگیٹو ہے؟ اگر ہے تو میرے زرار کو دے دو، وہ جاگ جائے گا۔ وہ لوگوں سے کہتا پھرتا کہ میں نے دین محمد کو مار دیا، میں قاتل ہوں، میں نے اپنے بیٹے کا خون خود بہایا ہے۔ وہ عالیشان ہسپتال جو اس کی کمائی اور فخر کا ذریعہ تھا، اب ویران اور بھوت بنگلہ ہو چکا تھا، کیونکہ لوگ اسے منحوس سمجھنے لگے تھے اور وہاں جانے سے کتراتے تھے۔ ڈاکٹر وقار اکثر راتوں کو دین محمد کی کچی قبر پر جا کر بیٹھ جاتا اور گھنٹوں اپنے ناخنوں سے مٹی کوریدتا رہتا، جیسے وہاں سے خون کا کوئی چشمہ پھوٹ پڑے گا اور وہ اسے اپنے بیٹے تک لے جائے گا۔ گاؤں کے لوگ اسے اس حال میں دیکھ کر عبرت پکڑتے اور اپنی اولادوں کو دکھا کر کہتے کہ دیکھو، یہ وہ شخص ہے جس نے خدا کی مخلوق کو حقیر سمجھا اور اپنی طاقت پر گھمنڈ کیا، تو خدا نے اسے دنیا کے لیے نشان عبرت اور تماشا بنا دیا۔ یہ دردناک کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ انسان چاہے کتنا ہی طاقتور، امیر اور بااثر کیوں نہ ہو جائے، وہ خدا کی قدرت اور اس کے نظام کے سامنے بالکل بے بس ہے۔ تکبر کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے اور مکافات عمل ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جس سے کوئی مفر نہیں۔ ہم جو کچھ اس دنیا میں بوتے ہیں وہی ہمیں کاٹنا پڑتا ہے۔ اگر ہم کانٹے بوئیں گے تو ہمیں پھول نہیں مل سکتے۔ ڈاکٹر وقار نے بے حسی، خود غرضی اور ظلم کا بیج بویا تھا اور اسے اپنی جوان اولاد کی موت کی صورت میں فصل ایک ایسی جگہ ہے جہاں ہر عمل کی گونج واپس پلٹ کر آتی ہے۔ ڈاکٹر وقار نے جس بے حسی اور ظلم سے دین محمد کی جان لی تھی، قدرت نے اسی بے بسی اور تڑپ کے ساتھ اس کے بیٹے کی جان لے کر حساب برابر کر دیا۔ انسان کو کبھی یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ جو گڑھا دوسروں کے لیے کھودتا ہے، اکثر خود اسی میں گر جاتا ہے۔ دوسرا سبق تکبر کا خوفناک انجام ہے۔ ڈاکٹر وقار کو
اپنی دولت، طاقت اور سائنس پر غرور تھا کہ وہ جسے چاہے بچا سکتا ہے، مگر اللہ نے اسے دکھا دیا کہ زندگی اور موت کے فیصلے ہسپتالوں میں نہیں بلکہ آسمانوں پر ہوتے ہیں، اور جب بلاوا آ جائے تو دنیا کی کوئی دولت ایک سانس بھی نہیں خرید سکتی۔ تیسرا سبق انسانیت اور ہمدردی کی اہمیت ہے۔ اگر ڈاکٹر وقار اس رات اپنے پیشے کو تجارت کے بجائے عبادت سمجھتا اور اس غریب مزدور پر ترس کھا لیتا تو آج اس کی اپنی گود نہ اجڑتی۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ کسی کی مدد کرنا در حقیقت اپنی ہی مدد کرنا ہوتا ہے، کیونکہ نیکی کبھی رائیگاں نہیں جاتی اور مشکل وقت میں وہی نیکی ڈھال بن کر سامنے آتی ہے۔ چوتھا اور آخری سبق یہ ہے کہ خون اور زندگی کی حرمت سب کے لیے برابر ہے۔ امیر کا خون ہو یا غریب کا، دونوں کا رنگ سرخ ہوتا ہے اور دونوں کی جان کی قیمت اللہ کے نزدیک ایک جیسی ہے۔ یہ کہانی ہمیں متنبہ کرتی ہے کہ ہم کبھی اپنے عہدے اور اختیار کو کمزوروں کو کچلنے کے لیے استعمال نہ کریں، ورنہ وقت کا پہیہ جب گھومتا ہے تو بادشاہوں کو بھکاری بنتے دیر نہیں لگتی، اور پھر ندامت کے آنسوؤں کے سوا دامن میں کچھ نہیں رہتا۔